फ़हीम अख्तर साहब लंदन हर हफ्ता हमेशा एक नहायत अहम मौजू लेकर हाजिर होते हैं। इस बार उन्होंने बरतानिया के क्रिसमस के उन्वान से लिखे अपने आर्टिकल में बरतानिया के समाजी और माशी समेत तमाम हालात का जिक्र किया है। इस आर्टिकल में उन्होंने इसकी अक्कासी की है कि एक तरफ खुशी है तो दूसरी तरफ इसी खुशी के माहौल में गम भी है। फ़हीम साहब ने बरतानिया के लोगों की तन्हाइयों का खास तौर से जिक्र किया है और उन्होंने बताया है कि धीरे धीरे इसमें और इजाफा होता जा रहा है। हर समाज में कमज़ोर तबका के लोग होते हैं, बरतानिया में भी ऐसे लोग मौजूद हैं और उनकी मदद के लिए क्रिसमस के मौका पर खसूसी इंतजाम किए जाते हैं। एक और बात का फ़हीम साहब ने खास तौर से जिक्र किया है कि ईसाइयत से लोगों का ताल्लुक हो या ना हो, लेकिन हर कोई क्रिसमस का त्यौहार मनाता है। यहाँ कलकत्ता में भी क्रिसमस का त्यौहार धूमधाम से मनाया जाता है। कलकत्ता का पार्क स्ट्रीट इसके लिए मशहूर है। दूर दराज से लोग यहाँ क्रिसमस का त्यौहार मनाने चले आते हैं। फ़हीम साहब ने क्रिसमस के हवाले से बरतानिया की समाजी, माशी और मजहबी और फ़िरका वाराना हम आहंगी समेत तमाम मौज़ूआत का अहाता किया है। तो आइए आप भी सुने कि फ़हीम साहब ने इस बार क्रिसमस के मौका से क्या कुछ लिखा है। बरतानिया में क्रिसमस त्यौहार, रवायत और तन्हाइयाँ। फ़हीम अख्तर साहब लंदन का ये मजमून दुनिया के मुख्तलिफ अखबारात में शाये होकर मकबूल आम हो चुका है। तो आइए सुनते हैं उन्होंने क्रिसमस के मौका से क्या कुछ उन्होंने अपने मजमून में लिखा है। साल 2025 का ये मेरा आखिरी कॉलम है। पिछले 13 वर्षों में हर हफ्ता अब तक मैंने हर मुमकिन कोशिश की है कि मैं हर मौजू पर कॉलम लिखूं और मुझे इस बात का यकीन भी है कि मेरे कॉलम पढ़ने वालों को हर हफ्ता एक नए मौजू को जानने और पढ़ने का मौका मिलता है। मेरी हमेशा से ये कोशिश रही है कि मेरे मज़ामीन के ज़रिए लोगों के मालूमात और इल्म में इजाफ़ा होता रहे और इसका सबूत मेरे चाहने वालों के फ़ोन, ईमेल्स और फेसबुक के ज़रिए उनके मुफीद मशवरे और हौसला अफजाई से होता रहता है। आज मैंने सोचा क्यों ना हम अब आप लोगों से बरतानिया में क्रिसमस के त्यौहार के मौजू पर गुफ्तगू करें। मैं सबसे पहले लोगों को क्रिसमस के त्यौहार की मुबारकबाद पेश करता हूँ और आज इसी मौजू पर आपको बताएंगे कि बरतानिया में क्रिसमस का त्यौहार कैसे मनाते हैं। क्रिसमस बुनियादी तौर पर वो मसीही त्यौहार है जिसमें जीसस क्राइस्ट का योम विलादत मनाया जाता है और इसका आगाज़ 25 दिसंबर को होता है। मगर बरतानिया में क्रिसमस मनाने की रवायत वक्त के साथ साथ बदलती सकाफती और समाजी रवाजों को इम्तिजाज से अब सिर्फ मजहबी त्यौहार से आगे बढ़ चुकी है। घर, अवामी मकामात, बाज़ार और शहर की सड़कें दरख्त यानी क्रिसमस ट्री, रोशनियों, सजावट, शादी सी रंग और तफरीही माहौल के ज़रिए दिसंबर के आगाज़ में ही रोशन और सजी नज़र आती है। बरतानिया का अपना मुनफरद अंदाज जश्न अब भी कायम है। मसलन क्रिसमस क्रैकर जो 1847 में लंदन के एक मिठाई फरोश ने ईजाद किया था, जो दस्तरखान को खुश मिजाज और यादगार बनाता है, जिसमें छोटे तहफ़, कागजी टोपियाँ और तंजिया पैगामात शामिल होते हैं। क्रिसमस के मौका पर बरतानिया में जिन रवायत को खास अहमियत हासिल है उनमें शामिल है तहफ़ का तबादला। ख़ानदान, दोस्त और रिश्तेदार एक दूसरे को तहफ़ देते हैं। ये मोहब्बत और रब्त को मजबूत करने का ज़रिया होता है। क्रिसमस डिनर बरतानिया में रवायती क्रिसमस डिनर में आम तौर पर भुना हुआ टर्की, आलू, सब्जियां, सॉस, ग्रेवी और दीगर ताम शामिल होते हैं, जैसे ख़ानदान एक साथ बैठकर खुशी के साथ खाता है। तजम्मली सजावट और क्रिसमस ट्री, घरों और अवामी मकामात पर दरख्तों की सजावट, रोशनियों की चमक और रंग बिरंगी तज़ीम क्रिसमस की रूह बढ़ा देती है। कार्ड्स और ख़ानदानी इज्तिमाइयात, कार्ड्स भेजे जाते हैं और कुर्ब जवार के लोग इकट्ठा होकर त्यौहार मनाते हैं, चाहे मजहबी पस मंज़र हो या ना हो। क्रिसमस एक समाजी मेल जोल का मौका होता है। ताहम पिछले चंद अशरे में बरतानिया में क्रिसमस मनाने का अंदाज काफ़ी सेकुलर यानी गैर मजहबी भी बनता जा रहा है। यानी बहुत से लोग उसे ख़ानदानी और समाजी त्यौहार के तौर पर मनाते हैं, ना कि सिर्फ मजहबी रवायत के तहत। यहाँ ये बात भी दिलचस्प है कि क्रिसमस बरतानिया की मईशत पर गहरा असर डालती है। चंद अहम नुकात और ताज़ा इदाद व शुमार ये हैं। 2024 की एक तहकीक के मुताबिक बरतानिया में हर बालिग फ़र्द औसतन तकरीबन 596 पौंड स्टर्लिंग क्रिसमस तहफ़ पर खर्च करने का मंसूबा बनाता है। पूरे मुल्क में तहफ़ पर कुल अखराजात 2024 में तकरीबन 28.6 पाउंड अरब तक पहुंचने की तवक्को है, जो 2023 के मुकाबले में तकरीबन
1 ارب پاؤنڈ زیادہ ہے۔ صرف تحائف ہی نہیں بلکہ خوراک، سفر، اجتماعات اور سجاوٹ وغیرہ سمیت کرسمس کی پوری مدت میں شاپنگ اور خرچ کا تقریباً 46.4 ارب پاؤنڈ تک لگایا گیا، یعنی تقریباً 923 پاؤنڈ بھی شخص۔ گھریلو خرچ کی اگر بات کی جائے تو 2023 میں ایک عام برطانوی گھرانہ تقریباً 719 پاؤنڈ سے 709 پاؤنڈ خرچ کرتا تھا۔ کھانے، تحائف، سجاوٹ، سفر وغیرہ پر یہ سارا خرچ آتا ہے۔ دسمبر میں عام ماہ کے مقابلے میں خریداری اور خرچ تقریباً 29% بڑھ جاتا ہے۔ یہ اعداد و شمار اس بات کی دلیل ہے کہ کرسمس صرف جذبات اور جشن نہیں بلکہ معاشی سرگرمیوں کا بھی ایک بڑا موسم ہوتا ہے، جو خوردہ بازار یعنی ریٹیل مارکیٹ، خوراک، سفر، تفریح اور خدمات سے منسلک شعبوں کو خاصا فروغ دیتا ہے۔ اسی اسنا میں برطانیہ میں کرسمس کے دوران گھروں اور عوامی مقامات میں سجاوٹ اور خریداری کی مانگ بڑھ جاتی ہے، جس سے چھوٹے کاروبار اور بڑی دکانیں دونوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ کرسمس کا تہوار برطانیہ میں صرف ایک خاندانی تقریب نہیں ہوتی بلکہ سماجی ہم آہنگی، میل جول اور کمیونٹی احساس کا بھی موقع فراہم کرتا ہے۔ بہت سے لوگ چاہے اس کا مذہبی پس منظر ہو نہ ہو، کرسمس مناتے ہیں اور اسے اپنے خاندان، دوستوں اور پڑوسیوں کے ساتھ اشتراک کے ساتھ مل جل کر یہ تہوار کو مناتے ہیں۔ اس طرح کرسمس سماجی اتحاد اور رابطے کا ایک ذریعہ بنتا ہے۔ تہوار کے دوران خیرات اور دوسروں کی مدد کا جذبہ بھی زیادہ ہوتا ہے۔ محتاجوں، کمزور طبقوں، بے گھر افراد یا پناہ گزینوں کے لیے تعاون اور سخاوت عام ہو جاتی ہے۔ برطانیہ میں بعض سرکاری اور نجی ادارے کرسمس کے موقع پر پسماندہ افراد کے لیے خاص پروگرام یا امدادی سرگرمیاں منعقد کرتے ہیں۔ کرسمس عوامی اجتماعات، بازاروں اور میلوں اور تقریبوں کا بھی موقع ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر برمنگھم کرسمس مارکیٹ اور دوسرے شہروں کے کرسمس مارکیٹیں ہیں جہاں ہزاروں لوگ ملتے ہیں، خریداری کرتے ہیں، تہوار کا ماحول محسوس کرتے ہیں۔ اس طرح کرسمس ثقافتی تنوع کو بھی گلے لگاتا ہے۔ مختلف نسلوں، مذاہب اور پس منظر رکھنے والے افراد اپنے انداز میں کرسمس میں شریک ہوتے ہیں، جس سے معاشرتی قبولیت اور ہم آہنگی کو فروغ ملتا ہے۔ تاہم ماضی کے مقابلے میں برطانیہ میں کرسمس منانے کا انداز بدل رہا ہے۔ حال ہی میں ایک مطالعے نے یہ بتایا کہ 1969 کے بعد 55 سال میں وہ لوگ جنہوں نے خود کرسمس ڈے اکیلے گزارنے کی بات کہی، اس کی شرح 2 گنی ہو گئی، یعنی اب تقریباً 11% افراد کرسمس اکیلے گزارتے ہیں۔ ماضی میں یہ تعداد صرف 5% تھی۔ یہ تبدیلی معاشرتی تنہائی، خاندانی ساخت میں تبدیلی، زندگی کے تیز رفتار انداز اور سماجی رسم و رواج میں تبدیلی کی عکاسی کرتا ہے۔ تاہم اس کے باوجود اکثریت یعنی تقریباً 80% افراد کہتے ہیں کہ وہ کرسمس سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور تہوار اب بھی خاندانی اتحاد، خوشی اور رفاقت کا وقت ہے۔ کرسمس کے دن پر بہت سے لوگ، خاص طور پر بزرگ، تنہائی کا شکار ہوتے ہیں کیونکہ یہ وقت خاندان کے ساتھ منانے کا تصور کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی اپنے خاندان یا دوستوں سے دور ہو تو اس دن تنہائی کا احساس اور گہرا ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ برطانیہ میں کئی چیریٹی تنظیمیں اور مقامی کمیونٹیز ایسے لوگوں کی مدد کے لیے کام کرتی ہے۔ وہ مفت کھانے، اجتماعی تقریبات اور دیگر سرگرمیوں کا اہتمام کرتے ہیں تاکہ کوئی بھی شخص اس دن تنہا نہ محسوس کرے۔ کچھ لوگ رضاکارانہ طور پر بزرگ افراد یا بے گھر لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، ان کے لیے کھانے پکاتے ہیں یا انہیں گرم جوشی کے ساتھ کرسمس کی خوشیوں میں شامل کرتے ہیں۔ یہ تضاد یعنی تہوار کی چمک دمک اور تنہائی کا گہرا سایہ کرسمس کے موسم کو جذباتی طور پر بہت پیچیدہ بنا دیتا ہے۔ یوں تو تنہائی کسی بھی عمر میں ہو سکتی ہے، لیکن اس میں شدت وقت کے ساتھ ساتھ عمر دراز لوگوں میں زیادہ ہو جاتی ہے۔ کرسمس کے موقع پر کئی لوگوں نے اپنے اپنے طور پر اپنی تنہائی کو ایک خطرناک اور عجیب و غریب کیفیت بتاتا ہے اور یہ بھی کہا کہ اس کی تلافی کرنا بہت مشکل ہے۔ ان میں کچھ لوگ اپنی بیماری، رشتہ داروں سے دوری، خاندان کا نہ ہونا، الگ تھلگ رہنے کی عادت، غربت وغیرہ جیسی وجوہات بتائی ہیں۔ ایک مطالعے کے مطابق تنہائی کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، مثلا خراب صحت، ٹرانسپورٹ کی کمی، چلنے پھرنے میں دشواریاں، کم آمدنی، کسی قریبی رشتہ دار کا انتقال ہو جانا، بلا وجہ خوف کھانا اور ریٹائرمنٹ وغیرہ عام ہے۔ لیکن میں نے محسوس کیا کہ برطانیہ کی سماجی زندگی میں اتنی تبدیلی آ گئی ہے کہ یہاں پڑوس میں رہنے والوں سے بمشکل ہی ملاقات ہو پاتی ہے۔ بہت سارے لوگوں کا کہنا ہے کہ میری زندگی ہے
किसी से क्या लेना दे, लेकिन फिर उन लोगों की ज़िंदगी पर अफसोस होता है जिनसे ना कोई मिलने वाला होता है और ना ही बातचीत करने वाला। क्रिसमस बरतानिया में एक ऐसा त्यौहार है जो मजहबी रस्म से शुरू हुआ मगर आज सकाफती, समाजी और इक्तिसादी त्यौहार की शक्ल इख्तियार कर चुका है। ये वो वक्त है जब लोग एक दूसरे करीब आते हैं, मोहब्बत, सखावत, खुशी और इश्तराकियत का इज़हार करते हैं और माशरती और ख़ानदानी रवायत के मजबूत बनाते हैं। साथ ही क्रिसमस बरतानिया की मईशत के लिए भी अहम है। खरीदारी, खिदमात, सफ़र, मार्केटिंग और तफरीही शोबे सबको एक किस्म की रौनक मिलती है। ताहम बदलते समाजी हालात ने यह भी दिखा दिया है कि हर शख्स त्यौहार के लिए एक जैसा वक्त नहीं रखता, यानी लोग अकेले गुजारते हैं। बास का अंदाज जश्न मुख्तलिफ होता है, इसलिए ये ज़रूरी है कि क्रिसमस का हकीकी मानवी जज्बा, मोहब्बत, सखावत, इत्तेहाद बरकरार रहे ताकि ये त्यौहार सिर्फ चंद दिनों की खुशी नहीं बल्कि माशरती हमांगी और इंसानी रिश्तों का इस्तारा बन जाए। मैं आप सबको नए साल की मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आने वाला साल हम सब के लिए नेक हो और खुशियों से भरा हो। नया साल मुबारक हो। तहरीफ वक्त साहब। We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bring us some figgy pudding, bring us some figgy pudding, bring us some figgy pudding, and bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't know until we get some. We won't know until we get some. We won't know until we get some. So bring it right here. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding. We all like our figgy pudding with all its good cheer. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.